दिन जब गुजर गया तो मैंने पूछा किसी से कि यहाँ पे और कोई साहिब निसाब खवातीन हैं, कोई पढ़े लिखे लोग, कोई मतलब जिनको हम जानते हो ना, जिनके साथ भले पढ़े। तो आगे से मुझे जवाब देते कि जी अल्हम्दुलिल्लाह जेल में सिर्फ गरीब आते हैं, मालदार कोई नहीं आता। तो ये आपके मुल्क का हाल है कि सारी सजाएं गरीबों के लिए हैं, सारी तकलीफें गरीबों के लिए। और इसलिए मैं रूल ऑफ लॉ का एक टॉपिक डिस्कशन करूंगी आपके साथ, सिर्फ सोच के लिए। जो आप में से नौजवान हैं प्लीज ये याद रखिएगा कि रूल ऑफ लॉ का डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है इकोनॉमिक इक्वालिटी पे, मुआशी इक्वालिटी। कमाते आप हैं, टैक्सेस आप देते हैं, उसके महंगे जूते कौन खरीदता है? थैंक यू वेरी मच। एक और भी है, वो भी खरीदता है। इशू ये है कि 76 साल आम पाकिस्तानी, मैं और आप सब टैक्स पेयर हैं, हम कमाते हैं और हम खिलाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब हमारे जितने इस वक्त सीनियर्स, हमारे लीडर्स, हमारे दोस्त, जितने लोग यहाँ बैठे हैं, सबको सलाम। ना मुझ में अली मोहम्मद साहब वाली एनर्जी है और ना मुझ में बैरिस्टर साहब जितनी ऊंची आवाज़। तो मैं इसी टेनर से और टोन से बात करूंगी, बुरा मत मानिएगा। इलेक्शन में बहुत चीख लिया, गला बैठ गया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत इज्जत फील हो रही है यहाँ आके। मैं भी आपकी तरह वकील हूँ, प्रैक्टिस नहीं करती क्योंकि लाइसेंस के पैसे नहीं भरे और ये पूरा इलेक्शन चंदे मांग के हमने किया है। तो इंशाल्लाह ये मैं लाइसेंस के पैसे भी भर दूंगी तो फिर आपके साथ अदालतों में ही नजर आऊंगी, अगर पार्लियामेंट के अंदर नहीं छोड़ा, जो हालात इसी तरह लग रहे हैं। दो चार बातें आपसे करनी थी। देखिए आज हमारा टॉपिक था रूल ऑफ लॉ। आप सब प्रैक्टिसिंग वकलाएं, मैं आपको क्या लेक्चर दूंगी, लेकिन जिस जिदोजहद से हम गुजर रहे हैं एटलीस्ट उसकी थोड़ी सी झलक आपके साथ शेयर कर लूँ, क्योंकि ये जो हमारा मकसद है वो सिर्फ एक मकसद है। हम हमेशा पश्तो में कहते हैं कि माल द खुदैर है, ये जो कुछ भी है सब अल्लाह का, चाहे हमारे जाने हैं, चाहे हमारे माल है, चाहे हमारी इज्जत है या ज़िंदगी है। तो हम जो इस वक्त यहाँ खड़े हैं आपके साथ या अदालतों में या खान साहब के साथ, ये सिर्फ इस मुल्क पाकिस्तान के लिए खड़े हैं। हमारे इससे बड़ा कोई मतलब नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह इस मेज़ पे आपकी जो फ्रंट रोज हैं, ये सारे लोग साहिब निसाब हैं, इनके घर हैं, इनका पैसा है, इनकी इज्जत है, इनकी औलादें हैं। हमारे खान साहब की तरह अल्लाह ने इनको नवाजा हुआ है। लेकिन अगर इन लोगों ने अपने घरों की बेहुरमती बर्दाश्त की, अपने ऊपर जेल बर्दाश्त की, हमारा लीडर अभी भी बेगुनाह जेल में बैठा हुआ है सिर्फ इसलिए कि ये मुल्क रूल ऑफ लॉ पे नहीं चलता। रूल ऑफ लॉ क्या है? खान साहब ने आसान बोल दिया था, दो नहीं एक पाकिस्तान। मालदार के लिए अलग कानून, माइक बंद हो गया, चलो खैर मैं वैसे ऊंचा बोलती हूँ, गरीब के लिए दूसरा कानून। ये नहीं हो सकता। मैं जब जेल गई थी अडियाला, इसको तो अब तकरीबन 6-7 महीने हो गए। तो पहला दूसरा दिन जब गुजर गया तो मैंने पूछा किसी से कि यहाँ पे और कोई साहिब निसाब खवातीन हैं, कोई पढ़े लिखे लोग, कोई मतलब जिनको हम जानते हो ना, जिनके साथ भले पढ़े। तो आगे से मुझे जवाब देते कि जी अल्हम्दुलिल्लाह जेल में सिर्फ गरीब आते हैं, मालदार कोई नहीं आता। तो ये आपके मुल्क का हाल है कि सारी सजाएं गरीबों के लिए हैं, सारी तकलीफें गरीबों के लिए। और इसलिए मैं रूल ऑफ लॉ का एक टॉपिक डिस्कशन करूंगी आपके साथ, सिर्फ सोच के लिए। जो आप में से नौजवान हैं प्लीज ये याद रखिएगा कि रूल ऑफ लॉ का डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है इकोनॉमिक इक्वालिटी पे, मुआशी इक्वालिटी। कमाते आप हैं, टैक्सेस आप देते हैं। इशू ये है कि 76 साल आम पाकिस्तानी, मैं और आप सब टैक्स पेयर हैं, हम कमाते हैं और हम खिलाते हैं, लेकिन जिसको खिला रहे हैं वो पैसे बाहर लेके जा रहे हैं। चलो ठीक है, बाहर लेके इन्वेस्ट कर दिया, इन्वेस्ट भी नहीं किया, अपने लिए घर खरीद लिए। खान साहब का गुनाह सिर्फ इतना है, दो गुनाह खान साहब के। एक तो उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में ला इलाहा इल्लल्लाह कहने की जुर्रत की थी, उसकी उनको सज़ा मिली, और इसका मेरे पास सबूत है। कभी इंशाल्लाह अल्लाह मौका देगा, वो वक्त आएगा कि मैं खुल के वो बात कर सकूं कि कौन खान साहब से इस बात पे कौन नाराज है कि इसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहने की जुर्रत कैसे की। 52 मुसलमान ममालिक हैं OIC में, किसी ने आज तक हिम्मत नहीं की अक़वाम मुत्तहिदा में ये लफ्ज़ बोले, उसने बोला। आगे से वो बोलते हैं कि लेकिन गुलामी 76 साल बाद गुलामी एक्सेप्ट करना हो ही नहीं सकता। ये जो पाकिस्तानियों ने अपना खून दे दे के पाकिस्तान बनाया था, इस दिन के लिए बनाया था। किधर गई इक्वालिटी बिफोर द लॉ?
علی کو आई थिंक 8-10 दफा लेके गए, असद कैसर साहब को पता नहीं 100 दफा लेके गए, मुझे तो 2 दफा ही लेके गए, एक दफा जेल, एक दफा कहीं और घुमा दिया. बात इसकी नहीं है. मैं तो अल्लाह का शुक्र करती हूँ मैं जेल गई हूँ, क्योंकि जेल एक रेस्ट हाउस बन चुका है गरीब और मजबूरों के लिए जो 30,000 रुपए के लिए चोरी करते हैं. जो 30 अरब चोरी करते हैं उसको प्राइम मिनिस्टर बना देते हैं, और जो 30,000 बेचारे चुराते हैं उसको मार देते हैं. हमने सिर्फ एक काम करना है, हमने किसी से नहीं झगड़ना, हमने किसी को गलत अल्फाज नहीं कहने, हमने सिर्फ वो याद रखना है जो हमारा अल्लाह, हमारे रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम, हमारे कायदे आज़म और हमारे खान साहब ने हमें कहा है. सेहत कार्ड का इंतजार ना करना पड़े, हमारे पास अस्पताल हो, हमारे पास स्कूल हो, हमारी बच्चियां स्कूल जाएं, हमारे नौजवान, नौकर का बेटा नौकर, ड्राइवर का बेटा ड्राइवर, बावर्ची का बेटा बावर्ची. ये लोग ये रवायत जिंदा करना चाहते हैं और खान साहब इसको नहीं रहने देंगे. मैं इस आखिरी बात पे ख़त्म करती हूँ. हमारे एक बहुत सीनियर एमएनए थे, अब अल्लाह उनको बख्शे, नून लीग से थे. उन्होंने मुझे एक दफ़ा असेंबली में बोला कि हमें आपके खान साहब से नफरत इसलिए है कि वो पाकिस्तानी में इक्वालिटी चाहता है, इक्वालिटी बिफोर द लॉ. तो मैंने पूछा कि इसमें बुरा क्या है, तो आगे से कहते हैं कि देखें, मुझे अल्लाह ने चौधरी पैदा किया, और वो एक बंदा हमारा आज इस एमएनए बैठा हुआ था बगल में, कहते हैं इसको अल्लाह ने कमी कमीन पैदा किया. मुझे तो कमी कमीन का मतलब भी नहीं पता था कि कमी कमीन क्या होता है. कहता है मैडम मैं चौधरी हूँ, ये गरीब है, इसको अल्लाह ने गरीब बनाया है, इसको अपनी औकात में रहना चाहिए. यही रीजन है कि खान साहब से इन लोगों को नफरत है, और वो भी आपके दुश्मन नहीं है, दुश्मन हम अपने खुद है. कभी आपने सुना है कि कोई अमेरिका का कांग्रेसमैन बिक गया, अमेरिका का सेनेटर बिक गया, यूके हाउस ऑफ कॉमन्स में कोई बिक गया, और यहाँ हम भेड़ बकरियों की तरह बिक जाते हैं? ये मेरे जितने यहाँ कॉलीग्स बैठे हैं, हम सब के साथ हर किस्म का काम हुआ है कि इस बंदे को छोड़ो, और हम इस बंदे के साथ सिर्फ इसलिए खड़े हैं कि ये रूल ऑफ लॉ को मानता है और ये रूल ऑफ लॉ को इम्पोज करता है. इससे ज्यादा कोई बात नहीं. किसी में हेरे नहीं चढ़े हुए, हम सब गुनहगार हैं, हम कोई फरिश्ते नहीं हैं, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि जो राह रास्त पे हमें चलाने वाला हो हम उसकी इज्जत करें, वो आप में हो या हम में से हो. तो आज मेरे आने का मतलब यही था. मैं बहुत शुक्रिया अदा करना भी चाहती हूँ मौज़म साहब को, मैं भूल गई बताना, इन्होंने मेरे हर एक केस किए हैं. शेर अफजल मरवत साहब ने, मौज़म साहब ने, अली बुखारी भाई ने. मुझ तक आज से किसी ने फीस नहीं लिया, क्योंकि मुझे पता चल गया इनको कि मेरी क्या हैसियत है फाइनेंशियली, तो अल्हम्दुलिल्लाह सब मुझ पर रहम करते हैं. लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि जिस तरह ILF ने और पाकिस्तान के वकला ने जहाद लड़ा है, आपने इसको पीछे नहीं देखना कि हमने आगे आप क्या करेंगे. مع بلاك ندكر ايرو فراي الجديد اللي بيسوي احلى افطار، سمبوسه ودجاج لذيذ. कि मेरे अपने बच्चे नहीं हैं. अगर इस पाकिस्तान के बच्चे बढ़ जाएंगे तो मैं इंशाल्लाह अल्लाह मुझे संभालेगा. मुझे लोगों के लिए बेहतरी चाहिए, अपने लिए कुछ नहीं चाहिए. पाकिस्तान जिंदाबाद. इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद. इंशाल्लाह इमरान खान रहा होगा इंशाल्लाह, और पाकिस्तान में वो सही मानों में कानून की हुक्मरानी करेंगे इंशाल्लाह. मैं आपको ये वादा करके जा रहा हूँ, खान साहब से बात हो गई है, हम उन तमाम जमातों को इकट्ठा कर रहे हैं जो आइन की बालादस्ती की लिए और इस रंगी के खिलाफ जो जद्दोजहद कर रही है. हम शायद उन लोगों के साथ भी हाथ मिलाए जिनके साथ हमारी पुरानी बहुत मसाइल थे या बहुत ज्यादा हमारे उसके साथ तहफ़्फ़ुज़ात थे, उनको भी हम उसके साथ जा रहे हैं. 1 पॉइंट एजेंडा पे सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, आइन की बालादस्ती के लिए इसकी हम जाएंगे. शहबाज शरीफ को हुकूमत नहीं करने देंगे इंशाअल्लाह ताला. ये वज़ीर आज़म कहते हैं कि हम पार्लियामेंट चाहते हैं, मुझे टीवी में भी कहते हैं ना कि वो पार्लियामेंट चलते हैं, और दूसरे कहते हैं कि आओ मुज़ाकरात करें. सबसे पहले तो हम तुम्हें मानते नहीं है कि तुम लोगों के मुंतखब नुमाइंदे हो. हम बिल्कुल हम हर किस्म की बात हर किस्म के साथ करते हैं, लेकिन तुम्हारे पास तो मैंडेट नहीं है, तुम तो हारे हुए हो, तुमको तो आवाम ने मुंतखब ही नहीं किया है, तुम किस हैसियत से बात करते हो. इसलिए सबसे पहले हमारा मुतालबा है कि जो हमारा मैंडेट चोरी किया गया है, हमारा मैंडेट 45 के मुताबिक वापस किया जाए. और मैं ये बात आपसे कहना चाहता हूँ, इंशाअल्लाह ताला याद रखें, हम अपने तहरीक के जरिए हम रोडों पे होंगे, निकलेंगे. वो कला आप तैयार रहे इंशाअल्लाह ताला, हम निकलेंगे इंशाअल्लाह निकलेंगे. हम निकलेंगे, लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है,
نکلیں گے، ہم نکلیں گے. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ انشاءاللہ ہمیشہ جس طرح وہ خلال قیادت کی، کیونکہ آپ کے اندر بڑی تقسیم ڈالی گئی، تقسیم کی گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم عمر عیوب صاحب چیف گیسٹ، قائد حزب اختلاف، محترم جناب شاداب جعفری صاحب صدر ILF پاکستان، میرے اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے زعماء، لیڈران کرام، سینیٹرز، MNAs، لائرز اور میرے ٹیچرز اور سول سوسائٹی کے میرے انتہائی قابل قدر دوستو، السلام علیکم. خواتین حضرات، میں زیادہ آپ کو امتحان میں نہیں ڈالوں گا، میرے خود بھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے زیادہ. میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ یہ رول آف لا میں نے جون 96 میں تحریک انصاف جوائن کی، اور اس وقت میں بس کالج سے فارغ ہوا تھا. ہم اس وقت جو ہے نا یہ بات کرتے تھے کہ انصاف، قانون کی حکمرانی، اور وہاں سے ہمارا سارا اسٹرگل جاری رہا. ہم نے بہت لمبی جدوجہد کی، کافی اپس اینڈ ڈاؤن آئے. 97 میں الیکشن کیا تو بہت بری طرح شکست ہوئی اور بہت مایوسی تھی. ویسا میرے خیال میں آپ دیکھو اس میں کہ جتنی بھی ہمارے ساتھ لوگ آئے تھے میکسیمم چلے گئے. 2002 میں پھر صرف عمران خان جیتا اور 2008 میں بائیکاٹ کیا. مجھے موقع ملا صوبائی صدارت کا تحریک انصاف میں 2008 سے 2014 تک میں صوبائی صدر رہا. ایک دفعہ میں الیکٹڈ پریزیڈنٹ رہا، جو پارٹی انٹرا پارٹی الیکشن ہوئی پہلی دفعہ، وہ سب کو پتہ ہے کہ ہماری بہت بھرپور الیکشن ہوا تھا. اور دوسرا جو ہے نا، میں جس طرح نامینیشن ہوتی ہے اس کے ذریعے، لیکن جو رول آف لا کی صحیح روح میں سمجھا ہوں، اور جو پہلے ہماری منہ پہ باتیں ہوتی تھی، ابھی وہ عقیدہ کیسا ہے، یہ جو 9 مئی کے بعد جو ہمارے ساتھ کچھ ہوا، ہمیں پتہ چلا کہ قانون کی حکمرانی کیا ہوتی ہے. اور ہمیں یہ بھی احساس ہوا کہ ایک عام آدمی کی زندگی کتنی مشکل ہے، وہ کتنی کمپرومائز کرتا ہے. 2 مہینے میں جیل میں رہا. جیل میں نے دیکھا کہ جتنی بھی وہاں قیدی ہیں یا حوالات میں جو لوگ بند ہیں، 70% وہ بھی بے گناہ ہیں. اور آپ سارے لائرز ہیں، آپ کو زیادہ سمجھتے ہیں، یا غلط پروسیکیوشن کی وجہ سے یا غلط دعوے داری کی وجہ سے. اور یہ پورا نظام ہمارا ظلم کی بنیاد پہ. میں تو کبھی کبھی ڈرتا ہوں کہ خدا اللہ معاف کرے ہمیں کہ کہیں کوئی ہمارے اوپر کوئی عذاب نہیں آتا، کوئی ہمارے اوپر زلزلے اور سیلاب نہیں آتے. کیونکہ جب انسان کی دل سے آہ نکلتی ہے تو اللہ تعالیٰ اوپر عرش پہ اس کو سنتا ہے. اور یقین جانے، یعنی میں قومی اسمبلی کا اسپیکر رہا تھا، اور اس وقت جو ہمارے گھروں کی بےعزتی ہوئی ہیں، جو ہمارے جس طرح ہمیں ٹریٹ کیا گیا، یعنی اس قسم کی رویہ جو ہے نا انسانوں کے ساتھ توقع نہیں کر سکتے. 12 دن میں ایک وہ کیا کہتے ہیں چکی، وہ کسوری چکی میں رہا اور کوئی ملاقات نہیں ہوئی، یعنی کوئی ملاقات نہیں ہوئی، اور مجھے پتہ بھی نہیں تھا کہ کیا. اور جتنی مقدمات بڑھے، یعنی میرے اوپر ایک وقت میں 9 مئی پہ میں اسلام آباد میں بھی تھا، میں سوابی میں بھی تھا، میں مردان میں بھی تھا، اور میں تحصیلدار میں بھی تھا. یہ سوچ لیں، یعنی ہمیں اندازہ ہو گیا کہ جب کسی ملک میں قانون نہیں ہوتا تو وہ صرف ظلم کا نظام ہوتا ہے، ڈرنے کا چلتا ہے. یہ کہتے ہیں قانون قانون، اور سارے میں کہتا ہوں کہ ملک میں تو قانون ہے ہی نہیں، یہ تو بنانا ریپبلک ہے، جنگل کا قانون ہے، جہاں جس کے پاس لاٹھی اس کے پاس، وہ جس کی لاٹھی اس کی بیس. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، میں نے تو عزم کیا ہے اپنے اللہ سے، میں نے وعدہ کیا ہے، اور یقین سے کہتا ہوں، ایمان سے کہتا ہوں میں
کہ میں نے عزم کیا کہ میں اپنی زندگی میں جو جدوجہد کروں گا اس ملک میں قانون کی حکمرانی کے لیے اور آئین کی بلندستی کے لیے کروں گا. میں نے یہ وعدہ کیا اپنے اللہ سے اور میں اس پہ بلیو کرتا ہوں, میں یقین رکھتا ہوں. میں بہت معذرت کے ساتھ کہتا ہوں کہ عدالت آج جس طرح ہمارا حال ہو گیا ہے تو اس عدالتوں سے کوئی حساب کی توقع نہیں. میں کوئی بہت چیزیں آپ خود کہہ سکتے ہیں. میں نے ابھی کوسا صاحب کو کہا کہ آپ لوگوں کو بہت پرویلیج ہے, کڑا کوٹ آپ نے پہنا ہوا ہے تو آپ تو سب کچھ بات کر سکتے ہیں, لیکن ہم چونکہ چنانچہ میں کچھ باتیں کرتے ہیں وہ ہم نہیں کہہ سکتے جتنے آپ کہہ سکتے ہیں. ہم بالکل کہتے ہیں آپ کی وجہ سے. آج میں یہ کہتا ہوں کہ جتنا ظلم کیا گیا, میں اسلام آباد کی بات کر رہا ہوں, اسلام آباد کی تینوں سیٹیں بڑے مارجن سے ہمارے کینڈیڈیٹ جیتے ہیں. اور وہ میں نہیں کہتا, وہ خود کینڈیڈیٹ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی جیتے ہوئے جو ہمارے ساتھ اسمبلی میں ہے. وہ میں نہیں کہتا, جو آفیسرز ہیں کمشنر خود کہتا ہے کہ پنڈی ڈویژن کی جتنی بھی سیٹیں وہ ساری سیٹیں وہ پی ٹی آئی جیتی ہوئی. یعنی میرا بیٹا پڑھتا ہے, وہ لا پڑھتا ہے. مجھے اس نے فون کیا, مجھے کہا کہ بابا میں تو ابھی کوئی سیاست کا نہیں سوچتا, میں سیاست ویسے نہیں ہے. میں نے کہا کیوں؟ اس نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ ہار رہا. میں یہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں کیا آپ لوگوں کو جہاد کرنا ہے؟ ٹیچر حضرات آپ کی جو ایشوز ہیں انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کی ایشوز میں انشاءاللہ اٹھاؤں گا. اور میں نے ہمیشہ کیا, اور ہم نے اپنے کے پی کے میں, آپ کو پتا ہے کہ جب کے پی کے میں تھی تو کتنے اپنی ٹیچرز کی ہم نے پروموشن کی, سب کو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہم آپ کو کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن میں آپ سے وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ ہم سیاست نہیں کریں گے, ہم جہاد کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ہم نہیں مانتے اس نظام کو, ظلم کے اس نظام کو. ہمیں اس ظلم کے نظام کے خلاف اٹھ کھڑا کرنا پڑے گا. اٹھیں گے کہ نہیں انشاءاللہ؟ بتاؤ, وعدہ کریں اٹھیں گے. میں نے ابھی کوسا صاحب سے بات کی, میں نے کہا آپ لوگوں کی میں معافی چاہتا ہوں. آپ کی تحریک میں ہم نے بہت جدوجہد کی اور آپ کہتے تھے, آپ بھی کہتے تھے اور تجسس بھی کہتے تھے کہ اس میں کیا ہم سے زیادہ ہے. ہمارے لوگ جو وہاں جاتے ہیں تو اس کی تو وہاں سب سے زیادہ پوٹینشیل ہے, ادھر سب سے زیادہ اپنی پرفارمنس دکھاتے ہیں. صرف یہ ہے کہ قانون کی حکمرانی ہے, آئین کی بالادستی ہے, سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن. انشاءاللہ میں آپ کو یہ وعدہ کر کے جا رہا ہوں, خان صاحب سے بات ہو گئی ہے, ہم ان تمام جماعتوں کو اکٹھا کر رہے ہیں جو آئین کی بالادستی کے لیے اور اس رنگی کے خلاف جو جدوجہد کر رہی ہے. ہم شاید ان لوگوں کے ساتھ بھی ہاتھ ملائے جن کے ساتھ ہماری پرانی بہت مسائل تھے یا بہت زیادہ ہمارے اس کے ساتھ تحفظات تھے, ان کو بھی ہم اس کے ساتھ ڈر رہے. 1 پوائنٹ ایجنڈا پہ سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن, آئین کی بالادستی کے لیے اس کی ہم جائیں گے. شہباز شریف کو حکومت نہیں کرنے دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ہم پارلیمنٹ چاہتے ہیں, مجھے ٹی وی میں بھی کہتے ہیں نا کہ وہ پارلیمنٹ چلتے ہیں, اور دوسرے کہتے ہیں کہ آؤ مذاکرات کریں. سب سے پہلے تو ہم تمہیں مانتے نہیں ہیں کہ تم لوگوں کے منتخب نمائندے ہو. ہم بالکل ہم ہر قسم کی بات ہر قسم کے ساتھ کرتے ہیں, لیکن تمہارے پاس تو مینڈیٹ نہیں ہے, تم تو ہارے ہوئے ہو, تم کو تو عوام نے منتخب ہی نہیں کیا ہے, تم کس حیثیت سے بات کرتے ہو. اس لیے سب سے پہلے ہمارا مطالبہ ہے کہ جو ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے, ہمارا مینڈیٹ 45 کے مطابق واپس کیا جائے. اور میں یہ بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں, انشاءاللہ تعالیٰ یاد رکھیں ہم اپنے تحریک کے ذریعے ہم روڈوں پہ ہوں گے, نکلیں گے. وہ کلا آپ تیار رہے انشاءاللہ تعالیٰ, ہم نکلیں گے انشاءاللہ نکلیں گے. ہم نکلیں گے, لیکن آپ سے ایک ریکویسٹ ہے, ہم نکلیں گے ہم نکلیں گے. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ انشاءاللہ ہمیشہ جس طرح وکلا نے قیادت کی, کیونکہ آپ کے اندر بڑی تقسیم ڈالی گئی, تقسیم کی گئی بھائی. 1 پوائنٹ ایجنڈا, سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن, یعنی پاکستان میں جتنی شہری ہے سب کی حقوق برابر ہو انشاءاللہ. وہ پاکستان کے کونے کونے میں, چپے چپے میں, وہ چترال کا ہو, وہ وزیرستان کا ہو, وہ کراچی کا ہو, وہ لاہور کا ہو,
वो इस्लामाबाद का हो, सबके हुकूक बराबर है, सब पाकिस्तानी है। हमने इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी कायम करनी इंशाअल्लाह ताला। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि हम तमाम सिविल सोसाइटी, टीचर्स, स्टूडेंट, किसान सबसे उम्मीद रखते हैं कि पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए और वो पाकिस्तान जो कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान, वो पाकिस्तान जो हज़रत अल्लामा इकबाल ने जिसका ख्वाब देखा था, वो पाकिस्तान जिसमें हमारे बच्चों की तालीम, रोजगार और इलाज के मौके बराबर होंगे, वो पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला हम लेकर आएंगे। उसके लिए जद्दोजहद करेंगे इंशाअल्लाह। वादा है ना? हाथ उठाए, वादा है कि सब चले जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। इमरान खान इंशाअल्लाह इमरान खान रिहा होगा और पाकिस्तान में वो सही मानों में कानून की हुक्मरानी करेंगे। ये पाकिस्तान को वो पाकिस्तान बनाएंगे जो बात कायद ने सन 48 में की थी। और कायद की सी बात पर मैं खत्म करता हूँ। सिब्बी दरबार में कायद-ए-आज़म ने फरमाया था, इट इज माई फर्म बिलीफ। सिब्बी दरबार में कायद ने जमील भाई फरमाया था, इट इज माई फर्म बिलीफ that our true salvation lies in following the golden rules of conduct set for us by the great lawgiver of Islam, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Let us lay the foundation of democracy on true Islamic principles of social and economic justice. साथ खड़े हो, मजबूत खड़े हो, दिल से खड़े हो। खान को छोड़ोगे तो नहीं, खान को बाहर निकालेंगे, इंशाअल्लाह निकालेंगे, वापस इस पार्लियामेंट में बैठाएंगे और असद कैसे को स्पीकर भी बनाएंगे इंशाअल्लाह। अगर एक निज़ाम नहीं दोगे ना इंसाफ का, ये निज़ाम मौजूदा तुम्हारे बच्चों का गोश्त नोच के खाएगा। किसी के सर की इज्जत महफूज नहीं, किसी की खातून बच्ची की इज्जत महफूज नहीं। छोटी छोटी बच्चियों की इसमें कड़ियां हो रही है, लोग अपना जिस्म बेचने पे मजबूर है, बच्चे भी और बच्चियां भी। क्या किसी को कोई होश है? ये कैसा इंसाफ का निजाम है? ये कैसा इस्लाम का मबनी मुल्क है कि जब 70 साल से जुल्म होता रहा, कुछ ना हुआ, लेकिन जब एक शख्स उठा और उसने उस निजाम को चैलेंज किया तो उन सब ने मिलकर उसको पकड़ के गोलियां मार के जेल में डाल दिया। आज ये लड़ाई इमरान खान की नहीं है, वो एक इंसान है 72-73 साल का, चंद साल जिंदगी होगी, फिर कुल नफ्स ज़ाइक़तुल मौत। आपने फैसला करना है कितने टीपू सुल्तान कुर्बान करने, आखिरी बात मजीद करने हैं या आप इसके साथ चलना है? क्या इस उम्मत के नसीब में सिर्फ टीपू सुल्तान के सर की पल्ली चढ़ना है या कभी टीपू सुल्तान को कंधों पर बैठा के इक़्तिदार के वालों में भी बैठाएंगे अपनी अवामी ताकत से? आलिमुल गैब वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम वल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल कुद्दूस अस्सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून वल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्दि वहुवल अज़ीज़ुल हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सबक पे पढ़, सदाकत का, ताकत का, शुजाअत का, लिया जाएगा काम तुझसे दुनिया की इमामत का। वज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा। हमें अल्लाह ने खलीफा बनाया है जमीन पे। हम जमीन पे अल्लाह का निजाम कायम करने के लिए अल्लाह ने हमें भेजा है। वो पैगाम जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें पहुंचा है, वो निजाम है अदल और इंसाफ का। अगर आप इस कायनात पे नजर डालें तो सवाए इंसान के और उसके अमाल के सूरज, चांद, सितारे, दरख्त, पानी, परिंदे, जानवर, चरिंद, परिंद सारे एक नेचुरल जस्टिस पे चलते हैं। जंगल का भी एक कानून होता है। ये इंसान है जिसने इंसानियत को जंगल का बाजार बना दिया है। मेरे दोस्तों,
اس بات میں فخر ہے کہ ہمارا تعلق اس کمیونٹی سے ہے جس نے یہ ملک بنایا. جس وجہ سے میں وکالت میں آیا، میں سائنس کا اسٹوڈنٹ تھا، انجینئر تھا، سائنس کی تعلیم کی. وہ ایک وجہ تھی کہ مجھے ایسا لگا 27 سال کی عمر میں کہ جب میں انجینئرنگ کر رہا تھا، فیلڈ میں تھا، مجھے ایسے لگا کہ ملک کے لیے روڈ اور برج بنانا ضروری ہے. I was a civil engineer. لیکن جو ظلم ہے، جو کرپشن ہے، جب تک اس کا راستہ نہیں روکا جاتا یہ ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا. دوستو، میں اللہ کا احسان مانتا ہوں کہ 27 یا 28 سال کی عمر میں یہ خیال میرے ذہن میں آیا اور پھر یہ سوچا کہ دو راستے ہیں، یا تو طاقت کے زور سے بزور شمشیر آپ نے ٹھیک کرنا ہے، یا پھر قلم اٹھا کے قائد اعظم کی طرح حق کی راہ میں نکلنا ہے. پوری پاکستانی قوم کو اس میں فخر ہونا چاہیے کہ اللہ نے جس کام پہ قسم اٹھائی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں سے محبت کا اظہار کیا ہے، اس ملک کو بنانے والا اس پیشے سے تعلق رکھتا ہے. کیونکہ اللہ ہمیں جو اللہ کی ان کی ایک سنت ہمارے پاس پہنچی، وہ کیا ہے کہ القاسم حبیب اللہ محنتی اللہ کا دوست ہے. یہاں لائرز موجود ہیں، اکثریت موجود ہے. وکیل یا کوئی زمیندار، کوئی کسان، اگر آپ نے اللہ پہ توکل دیکھنا ہو تو آپ کسی وکیل یا کسان کو دیکھیں. کسان جو رات کو 2 یا 3 بجے اٹھ کے پانی لگاتا ہے کھیت کو، بیج بوتا ہے، اور اس کے بعد وہ اللہ کی توکل چھوڑ دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اگائے گا. اور وکیل جب گھر سے نکلتا ہے کچہری میں، سردار کھوسا صاحب بیٹھے ہیں، اس اسٹیج تک پہنچنے میں بڑا وقت لگتا ہے. آپ کو کچہری میں وکلاء کے بیچ میں بیٹھ کے اس ایک وکیل کا انتظار کرنا پڑتا ہے اس کی درخواست لکھ کے ضمانت کی آپ اپنی کریئر کی ابتدا کرتے ہیں. تو دوستو، محمد علی جناح نے ملک بنایا، قلم کی طاقت سے بنایا، اور دنیا کو یہ میسج دیا کہ ہم نے ایک ایسا ملک بنانا ہے جس میں انصاف ہوگا. ورنہ نواز ہم متحدہ ہندوستان میں پڑھ رہے تھے، روٹی ہمیں روزی مل رہی تھی، ہم کوئی ایسا نہیں تھا کہ ہمارے بدن سے کوئی کپڑا کھینچ رہا تھا، لیکن ہم اپنی من مرضی کے مطابق اللہ کے حکم سے نظام مملکت امور سلطنت نہیں چلا سکتے تھے. اور یہ بات آتی ہے کہ خلیفہ غلام نہیں ہوگا. اللہ اس کے رسول کے ماننے والے انگریز کے غلام یا امریکہ کے غلام نہیں ہو سکتے. یہ وہ میسج ہے جو عمران خان نے دیا کہ ایبسولوٹلی میرے دوستو، اگر ہم مسلمان ہیں، ہماری ذمہ داری ہے کہ اپنے ہاتھ کے نیچے جتنے بھی ہمارے ہاتھ کمال ہے وہ انصاف قائم کرے. بحیثیت مسلمان، اگر میں پاکستان کا صدر ہوں، وزیر اعظم یا کوئی اور بڑا ہوتا ہوں، میرے سے نہ صرف پاکستان بلکہ اقوام عالم کے مسلمان کا پوچھا جائے گا. کیونکہ صرف ہم نے ایک خطہ زمین حاصل نہیں کیا تھا، یہ ایک سوچ تھی. جب ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، تو پھر آپ کے دل میں درد اٹھنا چاہیے. جب فلسطین میں لوگوں کے سروں کے اوپر ٹینک گزرتے ہیں، جب کشمیر میں عصمت ریزی ہوتی ہے، آپ کا دل دکھنا چاہیے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں تو محفوظ ہوں لیکن میرے ملک میں انڈے ہو جہاں سے جہاز اڑ کے میرے پڑوس میں میرے مسلمان برادری افغانستان کے اوپر بم لے رہے ہیں، تو پھر چاہے اقتدار بھی جائے پھر ایبسولوٹلی ناٹ ہوگا. میرے دوستو، عمران خان صاحب سے میں نے ایک بہت بڑے عالم کی موجودگی میں یہ بات کی، اور آج لیڈرشپ بھی موجود ہے، آپ کی بھی نالج میں یہ بات آ جائے. میں نے چیئرمین کو کہا، خان صاحب ایبسولوٹلی ناٹ بھی ایک ریزن ہے، لیکن میرے خیال میں اس سے بڑی وجہ ایک اور ہے، اور وہ یہ ہے نظام میں چلے گئے جاتے ہیں انصاف کا قرآن کا. سمجھانے سے کا اجازت میں فرمایا ہم سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں کیا جس پاکستان کی بات کرتے ہیں اس پاکستان کا
نظام حکومت کیا ہوگا؟ تو قائد نے فرمایا کہ وہ کون ہوتا ہے اس کا فیصلہ کرنے والا؟ اس کا فیصلہ تو 14 سال پہلے قرآن میں ہو چکا. قرآن ہماری رہنمائی کے نتاج میں موجود رہے گا کہ جو قرآن کی بات کرے گا، جو شریعت کی بات کرے گا، جو حکمت حکیم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرے گا، جو حکمت کی بات کرے گا، یا پھانسی کرے گا یا ہماری ابتدائی بات کی خوبصورت بات ہے. اس ملک میں ایک ہی رہنا ہے جو ان کے انسانوں کو لاش ہے. اگر ایک نظام یہ نظام یقینا پورے بچوں کو دیش میں کے کھائے گا. کسی کے سر کی عزت میں خرچ نہیں، کسی کی خاتون بچی عزت میں خرچ نہیں، چھوٹی چھوٹی بچیوں کو بچیاں ہو رہی ہیں یہ کسی کو بچی بھی ہے بچیاں بھی. کیا کسی کو کوئی ہوش ہے؟ یہ ایسا انسان کا نظام ہے، ان کے اسلام کا مطلب ہے کہ جب 70 سال سے ظلم ہوتا ہے کچھ نہیں ہوا، لیکن جب ایک شخص اٹھے اور اس نے نظام کو چیلنج کیا تو ان سب نے مل کے اس کا قدر کے دینے رہے تو جیل میں ڈال دیا. آج عمران خان کے دے ایک انسان ہے چلتا زندگی آپ کا فیصلہ کرنا کتنا نصیب چلنا ہے آپ اس کے ساتھ چلنا ہے. کیا اس شہر کے نصیب میں صرف ٹیپو سلطان کی سر کی دلی چلنی ہے یا کبھی ٹیپو سلطان کے دل میں رکھا گیا اقتدار سے نہیں بچا گے اپنی آواز کیا بچے. آپ نے دیکھ لیا میری سورج کی بات کریں گے بخت میں دینے والوں ایک وکیل اور ایک سیاسی کارکن نے پاکستان بنایا تھا اور یہ سیاسی کارکن اور یہ انقلاب ہے یہ پاکستان